अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सोहाफजल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सोहाफजल। और आज की जो थॉट प्रोग्राम के आगाज़ में मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। कल सारा दिन मैंने इस थॉट पे बहुत सारा काम किया। क्या काम किया, कैसे काम किया, मुझे लगता है कि आपको ज़िंदगी पे या ज़िंदगी में ये ज़रूर सोचना चाहिए कि हर रोज़ एक नई चीज़ किस तरह से ट्राई की जा सकती है। हम बड़े रिजिड से लोग हैं जो शुरू से करते आ रहे हैं, बचपन से करते आ रहे हैं, जो हमारी आदत हैं हम उस पर कायम रहते हैं। यस, ये ज़रूरी भी है, लेकिन सम टाइम ज़िंदगी में चेंज जो कि हमेशा कांस्टेंट रहता है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। कल मैं एक जगह पढ़ रही थी, मैंने एक रिसर्च, एक थीसिस पढ़ा, उसके अकॉर्डिंगली हम लोगों को नहीं रोक सकते। हमारे बारे में कौन, कहाँ, कैसे, कब, किस वक्त और किससे बात कर रहा है, इससे हम किसी को नहीं रोक सकते। बट वो तनकीद जो हमारे बारे में की जा रही है उसको किस तरह से परसीव करना है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं कि अगर कोई बीमार होता है, फॉर एग्जाम्पल घर की मिसाल ले लेते हैं, घर में कोई बीमार होता है तो हम कहते हैं कि इसको आराम करने दो, ये बीमार है, इसको ये परेशान है और इसकी तबीयत ठीक नहीं है। एट द सेम प्लेस आजकल लोगों के रवैये बड़े ख़राब हैं। मूड टेंट्रम्स ऐसे लोगों में आ जाते हैं, लोग हमसे रूड हो जाते हैं और फिर हम उनके रूडनेस को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। उनके मूड स्विंग्स हमें बहुत ज़्यादा मुतासिर करते हैं। हम ये समझते हैं कि फ़िज़िकली अगर आप बीमार होंगे तो आप बीमार होंगे, लेकिन मेंटली अगर कोई इंसान डिस्टर्ब है तो हम उसे बीमार क्यों नहीं कहते। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम उसे ये क्यों नहीं कहते कि अगर इसने हमें कोई मूड टेंट्रम दिखा दिया, कोई मूड स्विंग दिखा दिया, हम उसे डाइजेस्ट क्यों नहीं कर पाते, हम उसे बर्दाश्त क्यों नहीं कर पाते। मेंटली एक बंदा अगर परेशान है, बीमार है, ये थोड़ी बहुत वो डिस्टर्बेंस आप देख रहे हैं उसके फेस से, उसके बोलने के तरीके से, उसको डाइजेस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आजकल लोग बहुत सारे मसाइल का शिकार हैं, इसीलिए हर दूसरा बंदा हमें रूड भी नज़र आता है, परेशान भी नज़र आता है। और अगर वो परेशानी अपने लफ्ज़ों की सूरत में, अपने बिहेवियर, अखलाक की सूरत में हम तक पहुंचाता है तो हम फौरी तौर पर एक इमेज बना लेते हैं उस इंसान का कि ये इंसान हमारी ज़िंदगी में सही नहीं है। तो लोग जो आपके बारे में तनकीद कर रहे होते हैं या आपके बारे में कोई बात कर रहे होते हैं, वो नेगेटिव एनर्जी आपने उनसे नहीं लेनी होती, वो नेगेटिविटी आपने अपने अंदर इनहेल नहीं करनी होती। करनी होती है तो आप सोचें कि फीडबैक लेना ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि लोग क्या कह रहे हैं मत सोचें, नहीं, हम एक्चुअली ये बात जितनी मर्जी करें हम सोचते हैं, हमें फ़र्क पड़ता है। मुझे तो बहुत फ़र्क पड़ता है कोई मेरे बारे में क्या बात कर रहा है, तो फ़र्क सबको पड़ता है। कहना बेजवाज़ होगा कि अगर मैं कहूँ कि लोग क्या कहते हैं मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क कहीं ना कहीं किसी न किसी पॉइंट पर जाके आपको ज़रूर पड़ता है। सो द थिंग इज़ कि आपने उनकी नेगेटिव एनर्जी इनहेल नहीं करनी, उस फीडबैक को किस तरह से लेना है, उस तनकीद बराए इस्लाह को किस तरह की अपनी ज़ात के अंदर आपने इंडल्ज करना है, ये आपका टारगेट आज के दिन के आगाज़ में और सारा दिन होना चाहिए। ज़िंदगी बेहतर होती चली जाएगी, लेकिन ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए आपको ये आइडेंटिफाई करने की भी ज़रूरत है कि आपके अंदर क्या चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, क्या स्किल्स एग्जिस्ट करती हैं। आज के सब्जेक्ट की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए तो आज के प्रोग्राम में सबसे पहला सवाल ये कि क्या आप अपने बारे में जानते हैं। अगर नहीं जानते तो क्या ये जानते हैं कि आप क्या सीखना चाहते हैं, या आपके अंदर ऑलरेडी कौन सी ऐसी स्किल एग्जिस्ट करे जिसको पॉलिश करने की ज़रूरत है। इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। आई हैव द पैनल विद मी जिनकी एक्सपर्टीज़ है, दे हैव एक्सपर्टीज़ इन ऑन काइंड ऑफ फील्ड। मैं आपसे तारुफ करा देती हूँ। डॉक्टर अहमद नवीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और डायरेक्टर एसोसिएशन ऑफ फैमिली फिजिशियन पाकिस्तान है। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ काम कर रहे हैं लतीफ़ हॉस्पिटल में जोहर टाउन एज ए कंसल्टेंट फैमिली फिजिशियन विद स्पेशल इंटरेस्ट इन डायबिटीज़ एंड साइकाइट्री। इनका तारुफ मैंने करा दिया, इनसे सलाम करते हैं और उनको खुशामदीद कहते हैं आज के प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप सर? जी अल्लाह का शुक्र है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। थैंक यू सो मच फॉर और बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। आपसे डिटेल में बात करेंगे इस हवाले से। आपके सवालात हमेशा हम अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अगर आप चाहते हैं कोई इस तरह से फैमिली फिजिशियन, डायबिटीज़, साइकाइट्री से रिलेटेड कोई भी सवाल, तो उसको आप शामिल कर सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर हम लाइव है, आपका सवाल और उसका जवाब ज़रूर आप तक पहुँचाएँगे। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ़ रखती हैं महानूर, इन्हें कहते हैं, इदारे तालीम व आगाही से इनका ताल्लुक़ है और इनको आज ख़ास तौर पर प्रोग्राम में बुलाने का मकसद ये है कि लाइफ स्किल बेस्ड कितनी एग्जिस्ट करती है आपकी ज़िंदगी में और हर एक पॉइंट पर, हर एक पहलू में कितनी इसकी इम्प्लीमेंटेशन ज़रूरी है। इमोशनली, फिज़िकली, मेंटली कितनी ज़रूरी है आपकी ज़िंदगी में स्किल बेस्ड लाइफ होना, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम महानूर, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। आपसे आगाज़ कर लेते हैं प्रोग्राम का, चूँकि हम लाइफ स्किल बेस्ड की बात कर रहे हैं तो फैमिली की बात, वो आप क्या कराना चाहते हैं, क्या सिखाना चाहते हैं, वो बाद में आता है। अपने बारे में आइडेंटिफिकेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ख़ास वो तालीम के बारे हो, प्रोफेशनल लाइफ के बारे में हो या पर्सनल लाइफ के बारे में हो। हम खुद को कितना डिग आउट करने की, जानने की कोशिश करते हैं
لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن کی کتنی زیادہ ضروری ہے ہمارے کریکولم میں؟ لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن ویسے تو ہمارے اساتذہ ہمیں بہت سے ہمارے امتحان پاس کرنے کے لیے ہماری مدد کرتے ہیں, ہمیں پڑھاتے ہیں, لیکن جو زندگی کے امتحان ہوتے ہیں ان کو پاس کرنے کے لیے ہمیں کیا چیزیں آنی چاہیے اس کے بارے میں ہمیں کچھ نہیں سکھایا جاتا. ویری ٹرو. تو لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن وہی ایجوکیشن ہے کہ جو ہمیں زندگی گزارنے کے لیے کام آئے. یہ وہ مہارتیں ہیں کہ زندگی میں جو چیلنجز ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں. ایک بچہ جب سے پیدا ہوتا ہے اس کو سائیکولوجیکل, مینٹل, ایموشنل اور فزیکل چیلنجز بہت سے سامنے کرنے پڑتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں پہ ڈائلما یہ ہے کہ ہم ان کو چھوٹی عمر سے ہی بتانا نہیں شروع کرتے کہ اس عمر میں آپ کے ساتھ یہ چینجز ہوں گی اور آپ کو اس کو اڈیپٹ کرنا ہے. تو یہ اڈیپٹیشن آپ نے کس طرح سے کرنی ہے لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن میں ہم یہ ان کو بتاتے ہیں. لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن میں صرف ایک ایسپیکٹ شامل نہیں ہے بلکہ بہت سارے ایسپیکٹ شامل ہیں. جیسے آپ نے بات کی سیلف اویئرنیس کی, تو سیلف اویئرنیس از جسٹ ون پارٹ آف لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن. بالکل, اس میں کریٹیکل تھنکنگ شامل ہے, اس میں کریٹیوٹی شامل ہے, اس میں آپ کی کانفیڈینس بلڈنگ شامل ہے, آپ کی کمیونیکیشن اسکلس شامل ہے, ہیلتھ اینڈ ہائیجین. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, اس کے اوپر روشنی ڈالیں گے. اور اس کے علاوہ سیلف پروٹیکشن. آج کل ویسے بھی جو کورونا والی سچویشن ہے اور ساتھ میں موٹر وے ریپ انسیڈنٹ ہوا, اس کے بعد ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے, چائلڈ ابیوز کے کیسز آئے روز ہمارے پاس آتے ہیں. تو ایسے میں بہت ضروری ہے کہ ہم لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن امپارٹ کریں اور یہ ہمارے کریکولم میں بھی شامل ہو تاکہ بچے چھوٹی عمر سے ہی ان چیزوں کو سمجھنے کی ان کے اندر صلاحیت ہو, سوال کرنے کی ان کے اندر صلاحیت ہو اور ڈیسیژن وہ لے سکیں. ان کو پتہ ہو کہ ان کے لیے اچھی چیز کیا ہے, بری چیز کیا ہے. اچھا منور, دیکھیے ٹو بیکم اے دی بیسٹ پرسن بائی ایوری مین, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ فزیکلی, ایموشنلی, آپ کی اپیرنس بہت میٹر کرتی ہے, ہم اس چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتے. ترقی کے لیے, کامیابی کے لیے آپ کی پریزنٹیشن ڈو میٹرز اے لاٹ. مجھے لگتا ہے ایسا ہم نہیں کہہ سکتے کہ انسان بہت اچھا ہے, وہ اگر ملنگ لگ رہا ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں یہ ایسے, یہ سادہ ہے. مجھے لگتا ہے ہر چیز بہت زیادہ ضروری ہے, تھوڑا تھوڑا پارٹ ہر چیز کا آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے. بیسیکلی لائف اسکل ایجوکیشن کا مقصد ہی ہے, بیس ہی اس چیز پہ کرتی ہے کہ آپ کو ایک مکمل, پرفیکٹ تو آپ نہیں کہہ سکتے لیکن ایک بہترین انسان بنانا ہے, اس کا مقصد ہے, اور بچوں کو سکھانا بہت زیادہ ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب اگر ہم بات کریں خاص طور پر فیملی فزیشین کی, تو ہر چیز کی بہت اشد ضرورت ہے, لیکن ہمارے یہاں پر رجحان یہ نہیں ہے انٹل اور انلیس ہم ایک ایکسٹریم پوائنٹ پہ پہنچتے ہیں تو ہی ہم ڈاکٹر کا رجوع کرتے ہیں. ان بٹوین یا عام دنوں میں کنسلٹیشن کتنی زیادہ ضروری ہے, یا آپ کے پاس جو کیسز آتے ہیں وہ کس پوائنٹ پر آ کے آپ کے پاس آتے ہیں, ہم میں یہ اویئرنیس ہونا ضروری ہے کہ فار دا ٹائم بینگ اگر کوئی چیز ایگزسٹ نہیں بھی کری, کوئی مسئلہ مسائل نہیں بھی ہے, تو بھی ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کیا جائے. ہاں جی, صحیح کہہ رہی ہیں آپ. ایسے جیسے پوری دنیا میں پرائمری کیئر فزیشین جو ہے وہ فرسٹ کانٹیکٹ ہے, وہ کانٹیکٹ ہے پیشنٹ کا. ٹھیک ہے. اور میکسیمم ڈیٹا اور میکسیمم لائز آن جو ہے, اس کی جو ربط ہے پیشنٹ کے ساتھ, وہ پرائمری کیئر فزیشین کا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ سمجھتا ہے کہ وہ پیشنٹ کو ریفر کرنا چاہیے ٹو اے کنسلٹنٹ, ٹو اے اسپیشلسٹ, تو وہ پیشنٹ آگے ریفر ہو جاتا ہے. اس طرح سے پرائمری کیئر کے اوپر جو بوجھ ہے وہ بھی پورا رہتا ہے, سیکنڈری کیئر پہ بھی اور ٹرشری کیئر پہ بھی. ہماری پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ پیشنٹ جو کانٹیکٹ کرنے کا اس کو ایک وہ سسٹم ہی نہیں ہے, کہ اس کی اویئرنیس ہی نہیں ہے کہ جی میں نے پہلے کس کو رپورٹ کرنا ہے. پہلے تو وہ رپورٹ کرتا ہے میڈیکل سٹور پہ, وہ سیلف میڈیکیشن کرتا ہے. پھر وہ اپنے محلے کے کسی بھی کویک کو وہ اپروچ کرتا ہے, جس کو بھی کسی نے کہہ دیا اس کو دکھاؤ, اس کو دکھاؤ, حکیم کو, کسی کو بھی عطائی کو دکھاؤ, اس کو کہہ دیا. سیکنڈ, اس کے بعد پھر جب وہ تھنگز گیٹ ورس, جب وہ حالات خراب ہوتے ہیں تو پھر وہ کسی ڈاکٹر کے پاس, یا اسٹریٹ اوے ٹو دی ٹرشری کیئر. ٹرشری کیئر پہ اسٹریٹ اوے رپورٹ کرنے سے آپ دیکھیں, آپ ہمارے جو ہاسپٹلس ہیں جہاں پہ صرف سیریس پیشنٹس ہونے چاہیے, وہاں پہ بوجھ کتنا ہے آپ کا. وہ سارے پیشنٹس جو ہے فلٹر ہو کے وہاں پہ پہنچنے چاہیے, جو کہ ہمارے ہاں یہاں پہ ایسا ہے ہی کوئی نہیں, سسٹم ہی کوئی نہیں ہے. تو فیملی فزیشنس کا جو فرسٹ رپورٹنگ اسٹیشن ہے پیشنٹ کا, وہ فیملی فزیشن ہی ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ کچھ چونکہ سسٹم نہیں ہے تو پیشنٹ کا اپروچ اینی باڈی. اچھا, ہم اس چیز کو ایک ایکسٹریم پوائنٹ پر ریئلائز کرتے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ ہمارا یہ لاسٹ آپشن ہے, جبکہ ہمارا فرسٹ آپشن یہ ہونا چاہیے کہ آپ کی اگر کنسلٹنسی ہوتی جاتی ہے, فار ایگزامپل ہر 6 ماہ بعد بغیر کسی وجہ کے آپ کو اپنی ایک نارمل رپورٹ ضرور کرانی چاہیے. فار ایگزامپل کیا چیز آپ کے اندر ایگزسٹ کر رہی ہے, کس چیز کی ڈیفیشنسی ہے, کہاں پر کون سی چیز کمی ہے اور کہاں پر کون سی چیز کی زیادتی ہو رہی ہے, یہ چیزیں جاننے کی بہت زیادہ اشد ضرورت ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں فیملی میں, چلے پیرنٹس تو ہیں کہ وہ اس چیز کا خیال نہیں کرتے, لیکن بچوں کو بھی اس چیز میں انکلوڈ کرنا اتنا زیادہ ضروری ہے. آج کل کے بچے اتنی اویئرنیس رکھتے ہیں کہ ایک تو ہم اپنے ڈاکٹر خود ہیں, پہلی بات.
دوسرا ہم گوگل پہ بڑا ریلائی کرتے ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ کتنا زیادہ ہم ڈیفیشنسی اس چیز کی ایگزسٹ کرتی ہے ہمارے والدین میں, کہ ہمارے والدین نے اس چیز کا گائیڈ کرنا ہوتا ہے, یا انہوں نے بچوں کو بتانا ہوتا ہے کہ آج ہماری اپائنٹمنٹ ہے, آج ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ضروری ہے, آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ کھل کر اپنے پیرنٹس کو بتا سکیں. یہ بھی ایک بڑا ڈائلاما ہے. ہاں جی بالکل. بیسیکلی پھر وہ ایک سسٹم ہمارا ایسا ہے کہ ہمیں ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ ہمارے ہاں جو بیسک پرائرٹیز ہیں وہ بچوں کے لیے بچپن سے ہی ان کو اگر ہماری اسکولنگ اور ہیلتھ ایجوکیشن اچھی ہو جائے تو آٹومیٹکلی یہ چیزیں بلڈ اپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو ہماری ابھی تک بھی آپ دیکھیں کہ پرائمری کیئر کے جو پرائمری کے اسکول ہیں ہمارے, ان کا حالات دیکھ لیجئے آپ, کتنے پرائمری کے اسکول ہمارے, ان کے اساتذہ جو ہیں وہ کتنے اکوپڈ ہیں, کتنے ان کا نالج ہے, اور اصولاً پرائمری کے جو اساتذہ ہیں وہ پی ایچ ڈی ہونے چاہیے, تاکہ وہ بیس ہماری وہ بنا رہے ہیں نا. اسی طرح سے جو ہمارے علماء ہیں وہ ہائیلی کوالیفائڈ ہونے چاہیے, ہمارا دین وہ بنا رہے ہیں. اسی طرح سے ہمارا جو یہ ہے ہیلتھ سسٹم, اس میں بھی بچوں کو اوبویسلی جب ہیلتھ ایجوکیشن آئے گی, یہ آپ کی یہ آئے گی جو اسکول ایجوکیشن ہے یہ پراپر ہوگی, تو آٹومیٹکلی بچوں میں بھی یہ اویئرنیس آ جائے گی کہ ہم نے اپنے بڑوں کو کیسے گائیڈ کرنا ہے جو پڑھے لکھے نہیں ہیں. اور ہماری اب 60% کے قریب آبادی تو ہماری دیہات کی ہے, ان کی ایجوکیشن تو ہے ہی نہیں بیچاروں کی. تو ان کے بچے اگر کوئی پڑھ بھی جائے تو وہ والدین کو کیسے سکھا سکتا ہے کہ جی آپ نے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, انلیس کہ وہ سب کی بیسکس جو ہیں وہ صحیح ہوں. اچھا, ہم چیلنج نہیں کر سکتے, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے ایریاز پاکستان کے ابھی بھی ایسے ہیں جہاں کے بچے پڑھ گئے ہیں, لیکن چونکہ فادر سے بات کی جائے, فیملی کے بڑوں کی, سینئرس کی بات کی جائے, تو ہم ایک چیز کو چیلنج نہیں کر سکتے. آگے سے یہ کہا جاتا ہے یہ پڑھ کے آ گیا تو ہمیں سکھا رہا ہے. مطلب یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں, کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جن کو ہمیں ڈائجسٹ کرنے کی اشد ضرورت ہے کہ یس یہ ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے. لیکن اگر کہیں نہ کہیں سکھانے کا موقع ملے یا سکھانے کی اشد ضرورت ہو تو مانور یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے. اف آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ مائی سیلف, میرے ابا نے مجھے ہمیشہ اس چیز کی فریڈم دی ہے کہ میں کسی بھی نوعیت کی کسی بھی طرح کی بات ایک ڈھکے چھپے الفاظ میں ان سے کر سکوں, وہ میرے بارے میں ہو, میں کسی کی سٹوری ڈسکرائب کر رہی ہوں, کچھ بھی ہوں. لیکن اگر یہاں پر بہت سارے والدین ایسے ہیں جو بچوں سے کھل کر بات نہیں کرتے, جس کی وجہ سے بچے ان سے کھل کر بات نہیں کر سکتے. آپ کی پرسنالٹی ڈسکرپشن میں یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ بچوں کو اتنی فریڈم دیں کہ وہ آپ سے ہر نوعیت کی بات کر سکیں, ایک اسپیسیفک پارٹ تک, یا ایک مطلب لفظوں کا اچھا انتخاب کر کے. یہ بھی ہمارے والدین الاؤ نہیں کرتے آج کل کے بچوں کو. میں یہاں پہ ڈاکٹر صاحب کی بات کو بھی ریلیٹ کروں گی کہ ہمارے اسکولوں میں یہ کلچر آف سائلنس ہے کہ بچوں کے اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں ہم ان کے بارے میں بات کھل کے نہیں کرتے. اور بچے کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیا چیز ان کے لیے ٹھیک ہے کیا چیز غلط ہے, تو یہ ٹیچرز کی, پیرنٹس کی ہی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ بچوں کو بتائیں. اور لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن کے اندر ہم یہ میک شیور کرتے ہیں کہ ان کی ٹیچرز کی, پیرنٹس کی, یوتھ کی ٹریننگز ہوتی ہیں کہ ہم بچوں کو یہ بتا سکیں کہ ان کے لیے کیا چیز اچھی ہے, کیا چیز بری ہے, اور اگر ان کے ساتھ کچھ برا چیز ہو رہی ہے تو وہ اپنے سب سے پہلے کسی ٹیچر کو بتائیں یا اپنے پیرنٹس کو بتائیں, اس کو چھپائیں نہیں. آج کل چائلڈ ابیوز کے اتنے زیادہ کیسز ہو رہے ہیں اسکولوں میں, مدرسوں میں, مطلب ہر جگہ کہیں پر بھی ہمارے بچے سیف نہیں ہیں, ہمارے یوتھ سیف نہیں ہے. تو ان کو پتہ ہونا چاہیے گڈ ٹچ کیا ہے, بیڈ ٹچ کیا ہے, اور بجائے اس کے کہ بچے میڈیا سے چیزیں پک کریں, سوشل میڈیا سے چیزیں پک کریں, بچے خود آپ ان کو پڑھائیں, آپ یہ نصاب کے اندر شامل کریں چیزیں تاکہ بچوں کو پتہ چلے کہ ان کے لیے کیا چیز ٹھیک ہے کیا چیز غلط ہے. کوئی ان کو غلط سگنل تو نہیں دے رہا, اگر دے رہا ہے تو آپ نے اس کے اوپر کیسے ریئیکٹ کرنا ہے, آپ کا فرسٹ رسپانس پرسن کون ہے, آپ ٹیچر کے پاس جائیں, ان کو بتائیں, آپ اپنے پیرنٹس کو بتائیں, آپ ان کو کانفیڈینس میں لیں. بچوں کے اندر یہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ اپنا سوال کر سکے, اپنے آپ کو خود سے پروٹیکٹ کر سکے. لیکن مانور آپ کو نہیں لگتا کہ ہم نے خوف پیدا کر دیا اس چیز کا, بچوں میں خاص طور پہ یہ خوف ایگزسٹ کرتا ہے اور اس پوائنٹ تک کرتے ہیں کہ اس کو اوور کم کرنے میں کچھ عرصہ نہیں, بہت سارا عرصہ لگ سکتا ہے. تو یہ خوف ہی تو ہم نے ختم کرنا ہے, اسی لیے تو ہماری ایک کاوش ہے اور ہم ادارہ تعلیم و آگہی بھی اسی کے اوپر ہی کام کر رہے ہیں تاکہ لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن کے ذریعے ہی ہم بچوں کے اندر یہ کانفیڈینس بلڈ کر سکیں, ان کو بتا سکیں کہ ان کے اندر کیا کریٹیکل تھنکنگ کی صلاحیتیں ہیں, ان کو پتہ چل سکے کیا چیز اچھا ہے کیا چیز برا ہے, وہ ڈیسیژن لے سکیں اور پوری آٹونومی کے ساتھ لے سکیں. ایگزیکٹلی, ٹیکنیکلٹیز کو دیکھتے ہوئے. لیکن مجھے آپ بتائیں مانور, اس چیز کے لیے اب تک کہاں تک پہنچی ہے کوششیں, کہاں تک آپ لوگ کام کر رہے ہیں؟ نصاب میں اس چیز کو شامل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. بعض اوقات ایک بچہ بہت ٹیلنٹڈ ہوتا ہے لیکن ایکچولی وہ کیا رہا ہوتا ہے جو اس کے والدین چاہ رہے ہوتے ہیں. بعض اوقات جو والدین چاہ رہے ہوتے ہیں وہ امپوز کر رہے ہوتے ہیں بچے پہ کہ آپ یہ کریں, لیکن وہ آگے سے ریزسٹ کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں, میرے میں جو اسکل ہے میں اس کو پالش کرنا چاہتا ہوں. چاہے کیونکہ ہمارے معاشرے میں چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں. ایک بہت بڑے لینڈ لارڈ کا اگر بیٹا ہوگا,
अगर वो शेफ बनना चाहता है फॉर एग्जांपल, तो उसको ये कहा जाता है कि तुम बावर्ची बनना चाहते हो. व्हाट इज दिस? दुनिया में बड़े बड़े शेफ हैं भाई, आप कैसे कह सकते हो इसी को? लेकिन हमारे वालिदैन को सबसे पहले ये लाइफ स्किल एजुकेशन सिखाने की जरूरत तो हमारे घर में है. पहली एजुकेशन तो आपकी माँ की गोद होती है. बिल्कुल, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी माएँ बच्चों को उस तरह से नहीं ना समझाती, इसलिए ज़रूरी है कि इसको करिकुलम में शामिल किया जाए. यहाँ पे पंजाब हुकूमत की भी तारीफ बनती है कि उन्होंने हमारे साथ मिलकर यंग उमंग प्रोग्राम के अंडर उन्होंने मैपिंग कराई है कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड की जो किताबें हैं उसमें कहाँ कहाँ लाइफ स्किल्स के टॉपिक्स कवर हो रहे हैं. तो और उन्होंने देखा है कि अगर कहीं पे नहीं हो रहे कहाँ कहाँ इसको इंक्लूड किया जा सकता है. तो ये बहुत एक अच्छा स्टेप है, एक अच्छी एफर्ट है ऑन द पार्ट ऑफ गवर्नमेंट एज वेल कि वो हमारे साथ मिलकर इस प्रोग्राम के जरिए वो एक लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन को इंक्लूड करने की बात कर रहे हैं. इसके अलावा सिंगल नेशनल करिकुलम में भी इसके ऊपर काम हो रहा है, तो जो ये बहुत खुशाइन बात है. और इसी तरह की कोशिशों के जरिए, इसी तरह की काविशों के जरिए लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन को जब हम करिकुलम में ऐड करेंगे तभी हम देखेंगे कि सोसाइटी में भी एक पॉजिटिव चेंज आएगा, क्योंकि इनटॉलरेंस, एक्सट्रीमिज्म और ये सारी चीजें इस वक्त पीक पर है हमारी सोसाइटी में. तो पॉजिटिव चेंज लाने के लिए सोशल और पर्सनल डेवलपमेंट बच्चों की जो हो रही हो उसको बच्चों को खुद से समझना चाहिए. उनको पता होना चाहिए कि वो किन किन मराहिल से गुजर रहे हैं और अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए उनको किन किन महारतों की ज़रूरत है. इदारा तालीम और आगाही की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए या आप यूँ कहें कि कंसर्न डिपार्टमेंट्स की बात की जाए, एजुकेशन सिस्टम की बात की जाए, तो इदारे क्या कर रहे हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, कहाँ तक अप्रिसिएशन देनी चाहिए, कोशिशें कहाँ तक पहुँची हैं, ये सारी चीज़ें अपनी जगह एग्जिस्ट करती हैं जो कि करनी भी चाहिए. लेकिन सबसे पहले लाइफ स्किल एजुकेशन की ज़रूरत है, या एजुकेट करने की ज़रूरत है हमारे बच्चों को, हमारे घर में मौजूद वालिदैन को. लेट देम डू वाली पॉलिसी हमेशा मैं अपने प्रोग्राम में कहती हूँ कि एक दफ़ा ट्राई करके देखें. बच्चे आपको उस तरह से प्राउड फील भी कराएंगे, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल भी बेहतर हो सकेगी, बशर्त ये कि आप उन्हें वो करने का मौका दें जो वो करना चाहते हैं. रास्ते बनाएं एक दूसरे के लिए ताकि आपके लिए भी आसानी हो, आपके इर्द गिर्द मौजूद लोगों के लिए भी आसानी हो. एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं. कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर. वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं. वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. और मुझे उम्मीद है कि आपने अपने दिन का आगाज आज बहुत अच्छे से किया होगा. अगर नहीं किया तो वीकेंड के हम चूँकि बहुत ज़्यादा करीब हैं, मिड ऑफ द वीकेंड है, तो बहुत सारे काम चूँकि आपने मुकम्मल कर लिए हैं, बहुत सारे काम वीकेंड के लिए बचा के रखे हैं. लेकिन जो भी ज़िंदगी में कर रहे हैं बस उसको कर गुजरने का जज्बा आपके अंदर से ख़त्म नहीं होना चाहिए. कंसिस्टेंसी आपके अंदर से ख़त्म नहीं होनी चाहिए. एक पॉइंट पर आकर ज़िंदगी में आप बड़े मायूस हो जाते हैं, लेकिन यकीन करें वो पॉइंट आपकी कामयाबी के बहुत करीब होता है. मैंने ज़िंदगी में ये एक्सपीरियंस किया है. तो हमेशा उस पॉइंट पर कायम और दायम रहें. अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं. कैनन प्राइमिक्स फॉर्म स्पेसिफिकली हमें इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहा है. थैंक यू सो वेरी मच. अगर खास तौर पर बात की जाए इस वार्डरोब की, तो ये ब्लैक आउटफिट है कमाश का. इंस्टाग्राम और फेसबुक पर आप इन्हें विजिट कर सकते हैं. इसके अलावा इलामा इकबाल टाउन में अमाना मॉल में इनकी बाकायदा आउटलेट है, आप जाकर विजिट कर सकते हैं. और कमाश को इसलिए मैं हमेशा प्रेफर करती हूँ बिकॉज एक स्टोर पर जब आपको 10 से 15 ब्रांड्स एक साथ मिल जाए तो आपको हर जगह विजिट नहीं करनी होता. तो कोविड की वजह से चूँकि कहा जा रहा है कि सेकंड स्पेल भी आ सकता है, तो मार्केट्स में ज़्यादा ना जाए. कोशिश करें कि एक ही स्टोर पर अगर आपको सब कुछ अवेलेबल है उसको विजिट करें. और इंस्टाग्राम पर भी आप विजिट कर सकते हैं. तो जो भी जहाँ से भी लेकर इस्तेमाल कर रहे हैं चीज़ों को सैनिटाइज करके इस्तेमाल करें. प्रोग्राम में हम फैमिली फिजिशियन पर बात कर रहे हैं और एसोसिएशन की अगर ख़ास तौर पर बात कीजिए डॉक्टर साहब, जिस एसोसिएशन से आप एसोसिएट हैं उसका बेसिक मकसद जो मैंने अब तक रीड आउट किया आपकी प्रोफाइल को और एसोसिएशन को, मकसद ये है जो कि बहुत बेहतरीन है कि डॉक्टर्स को किस तरह से ट्रेन किया जाए. ये चीज़ सुनने में थोड़ी अजीब लगती है कि हम डॉक्टर्स को ट्रेन करें जो कि ऑलरेडी डिग्री लेके सर्टिफाइड हमारे इलाज मुआवजे के लिए मौजूद हैं. लेकिन हम इस इमेज को डिनाई नहीं कर सकते कि अताइयों की वजह से या कुछ ऐसे डॉक्टर्स जो कि सेल्फिश हो गए हैं, मटेरियलिस्टिक हो गए हैं, उनकी वजह से डॉक्टर्स का इमेज कितनी बुरी तरह मुतासिर हुए हैं. आम आदमी अब रिलाई करने से पहले सोचता है आम डॉक्टर. हाँ जी, ऐसे एसोसिएशन ऑफ फैमिली फिजिशियन का बेसिक पर्पस ही ये है कि हम डॉक्टर्स को इक्विप करें. हम उनको उनका जो नॉलेज है उनकी जो, क्योंकि जो भी आपकी एडवांसमेंट है, जो भी नई नई इजादात हैं, नई नई चीज़ें आ रही हैं तिब की दुनिया में, हम जब तक उनसे रूशनास नहीं होंगे, उनके साथ चलेंगे नहीं, तो हम इलाज कैसे अच्छा कर सकते हैं. तो प्रॉब्लम ये है कि जो फैमिली फिजिशियन है उसके ऊपर फोकस गवर्नमेंट का भी इतना नहीं है और वो निगलेक्टेड सेगमेंट है सोसाइटी का. कि अगर एक डॉक्टर MBBS करने के बाद और इवन पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद ही ऑप्ट्स फॉर फैमिली फिजिशियन के तौर पे वो सर्व करे,
تو اس کی فردر ایجوکیشن کے لیے کوئی ادارہ نہیں ہے, اس کی فردر ایجوکیشن کے لیے کوئی ٹیسٹ نہیں ہے, اس کی جو لائسنس اس کو ملتا ہے اس کو ری ایویلیویٹ کرنے کے لیے کوئی میئرز نہیں ہے, اس کا نالج جو ہے وہ بہت پرانا رہ جاتا ہے. تو ہم نے یہ بیڑا اٹھایا تھا کہ ایسوسیشن فیملی فزیشین نے, کہ ہمارا ایک اکیڈمک ونگ ہے اکیڈمی آف فیملی فزیشینز پاکستان, جو ہمارا پیور اکیڈمک ونگ ہے. ایسوسیشن کے ساتھ ہم اور بھی بہت سارے کام, فلاح کے کام بھی کرتے ہیں, فلڈز میں بھی ہم نے ٹیمز وہ بھیجیں, ارتھ کویک میں بھی بھیجیں, تو یہ سارے کام ایسوسیشن کے تحت ہم کرتے ہیں. لیکن جو ہمارا فوکس ہے وہ فیملی فزیشینز کے نالج کو اچھا کرنے میں ہے, کہ وہ, کیونکہ آپ دیکھیں ہم لوگوں کے اوپر بھی پیسہ انویسٹ کر سکتے ہیں لیکن وہ انڈیویجولز کے اوپر ہوگا, لیکن اگر ایک ڈاکٹر کا نالج اچھا کر کے وہ جا کے اپنے کلینک میں سینکڑوں مریضوں کے اوپر وہ ان کا علاج اچھا کر لیتا ہے, تو دیٹس بیٹر دین کہ اس کو آپ انڈیویجولائز کر کے تو آپ ہیلپ کریں. تو ہم کنٹینیوئنگ میڈیکل ایجوکیشن جو ہمارا ایک فوکس ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی نئی ایڈوانسمنٹس آ رہی ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہم فیملی فزیشینز کو ان کو اکوپ کر دیں, ان کو اس سے ان کی ہیلپ کر دیں کہ جی وہ ایٹ لیسٹ اس کے مطابق اپنے مریضوں کا علاج کر سکیں. تو اس کے لیے ہم آلموسٹ 400 سے زیادہ CMEs پروگرامز کرتے ہیں سال میں. 365 دن ہوتے ہیں, لیکن ہمارے پروگرامز مارننگ میں بھی ہو رہے ہوتے ہیں, بریک فاسٹ پہ بھی, ایوننگ میں بھی ہو رہے ہوتے ہیں, اور مڈ نائٹ بھی ہو رہے ہوتے ہیں. 12 بجے کے بعد جو ڈاکٹرز فری ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ہم نے پروگرامز رکھے ہوئے ہیں. اس میں کانفرنسز ہیں, ورک شاپس ہیں, سیمینارز ہیں, ہینڈز آن ٹریننگز ہیں, جو ہم سارا سال ان کو کرتے رہتے ہیں, اینڈ فری آف کاسٹ, تاکہ ان کو کسی قسم کا برڈن نہ ہو اور وہ کرتے رہیں اس طرح کے. اب گورنمنٹ نے بھی ہمیں اس میں فیملی فزیشینز کے لیے کورسز شروع کر دیے ہیں. اب اس چیز کو اس کی وہ آ رہی ہے, اویئرنیس آ رہی ہے کہ جب تک فیملی فزیشین آپ کا اکوپ نہیں ہوگا اچھے سے, اس کی نالج اس کا جو ہے اپ ڈیٹڈ نہیں ہوگا, تو ہم نہ ایمونائزیشن کو چلا سکتے ہیں, نہ پولیو کو چلا سکتے ہیں, نہ کیونکہ فرسٹ رپورٹنگ بیسیکلی بہتر ہوگی. گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ جہاں سے آپ شروع کرتے ہیں وہ پہلا قدم, وہ بیس بہت اسٹرانگ ہونی ضروری ہے, تاکہ آپ کا پورا امپائر, پوری عمارت اسی پر بیس کری ہوتی ہے. لیکن کس طریقے سے آپ کو اویئر کیا جا سکتا ہے؟ اف آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دس اسپیسیفک پلیٹ فارم, تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یہ اسکرین کی بہت بڑی پاور ہوتی ہے. اسکرین کے اس طرف بیٹھے جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, یا یہ کلپ بعد میں جس تک جہاں پہنچے گا, بہت میٹر کرتا ہے کہ آپ میڈیم کون سا یوز کر رہے ہیں. اگر بات کی جائے مانو میڈیمز کی, تو فار ایگزامپل آپ اگر لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن کی بات کریں تو یہ چیزیں ہم نے لوگوں تک پہنچانی ہے. کیسے پہنچانی ہے یہ کویسچن مارک ہے. نصاب میں ایڈ کرنے کے لیے تو چلیں آپ نے کہا کہ ہم کوششیں کر رہے ہیں, اس پلیٹ فارم کو بھی یوز کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ٹریننگ ورک شاپس, سیمینارز, کیونکہ لوگوں کو بوسٹ اپ ہونے کی بہت اشد ضرورت ہے. لوگ بہت زیادہ مایوسی کا شکار ہو گئے ہیں آج کل. تو اس حوالے سے کیا کیا پروگرام رن کر رہی ہیں؟ بالکل, ینگ امنگ کے اندر ہی ہم نے ایک ٹریننگ مینول بنایا ہے جس کے اندر پیرنٹس, ٹیچرز, یوتھ, ان سب کی ٹریننگز کا ہم نے مٹیریل شامل کیا ہے تاکہ LSB کے اوپر ان کو ہم ٹرین کر سکیں. اور اسی پروگرام کے تحت ہم نے مختلف ٹریننگ ورکشاپس بھی آرگنائز کرائی ہیں, ارینج کی ہیں, اور وقفے کے ساتھ ہم کرتے رہتے ہیں. جب سے یہ پروگرام چل رہا ہے تب سے ہم نے بہت زیادہ اویئرنیس, اور ہمیں دیکھ کر خوشی ہوتی ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے, ہمارے بچے بہت اچھی طرح سے ان چیزوں کو رسپونڈ کرتے ہیں. اور مطلب بات یہ ہے کہ اگر ہمیں اس کی سپریٹ ٹریننگ کرانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اس کو کریکولم میں انکلوڈ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بچوں کو ایک اکیڈمک چیز پڑھا رہے ہیں, فار ایگزامپل آپ بایولوجی پڑھا رہے ہیں, تو آپ ساتھ ہی ان کو آپ گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کے بارے میں, سیلف پروٹیکشن کے بارے میں بھی بتا سکتے ہیں, باڈی پارٹس کے. آپ کیمسٹری پڑھا رہے ہیں تو آپ ان کو ڈرگ ابیوز کے بارے میں ساتھ ہی بتا دیں. آپ ان کو اسی طرح سے کمیونیکیشن اسکلس کی, آپ ان کو کوئی کرٹیکل تھنکنگ کی, اس طرح کی آپ ایکٹیویٹیز کرائیں, کلاسز لیں. کلاسز کے دوران ہی آپ ایکٹیویٹیز ایسی کرا سکتے ہیں کہ بچوں کے اندر وہ ایک چیز ڈیولپ ہو سکے. اچھا, الگ سے کوئی سبجیکٹ لانچ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بالکل بہت پروڈکٹیو بات ہے جو آپ نے کی ہے. اف آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اسکول, کالج, یونیورسٹیز, تو یہ کیسے پلیٹ فارم ہے جن کو اتنا پروڈکٹیولی یوز کیا جا سکتا ہے, اور یہی آپ کی بیس ہوتی ہیں. آپ نے بالکل کہا کیمسٹری, بایولوجی, میتھس, آپ کچھ بھی پڑھا رہے ہیں, کہیں نہ کہیں ان چیزوں کو ایڈ کر کے ایز اے ٹریننگ, ان اے فارم آف ٹریننگ, ان اے فارم آف سیمینار, ان اے فارم آف ایکٹیویٹی, آپ بچوں کو بتا سکتے ہیں کلاس روم میں, بشرط یہ کہ ٹیچرس کو اتنی اویئرنیس ہو, بشرط یہ کہ ہمارے سکھانے والوں کو اتنی زیادہ اویئرنیس ہونی ضروری ہے. اگر ہم لائف اسکل ایجوکیشن کی بات کریں تو ہمیں بچوں کو تو سکھانے کی ضرورت ہے, لیکن جو بچوں کو سکھا رہے ہیں ان کو سکھانے کے حوالے سے, ٹرین کرنے کے حوالے سے کوئی پروگرام لانچ کیا آپ نے؟ بالکل, اسی پروگرام کے اندر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم ٹیچرس کی بھی ٹریننگز کراتے ہیں, اور ہم کراتے رہتے ہیں.
उसके अंदर लाहौर ज़रूरी है। जब तक हम टीचर्स को नहीं सिखाएंगे तब तक वो आगे बच्चों को कैसे सिखाएंगे। और हमारे मुख्तलिफ जो प्रोग्राम्स है उसके अंदर हम टीचर्स की गाहे बगाहे ट्रेनिंग्स कराते रहते हैं LSB के ऊपर। इसके अलावा हमारा जो मीडिया का प्लेटफॉर्म है, आपके शो के तवज्जो से भी मैं चाहूँगी कि हमारी ये आवाज़, हमारा ये मैसेज हायर अथॉरिटीज़ तक, गवर्नमेंट तक पहुँचे कि इसको इंक्लूड करें लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन को करिकुलम के अंदर, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब इट्स द नीड ऑफ द आवर, क्योंकि कोरोना वायरस की सिचुएशन में हमने देखा कि बच्चों की एक इमोशनल और मेंटल वेलबींग डिस्टर्ब हुई है। हमारी हुई है तो फिर बच्चों की क्यों नहीं होगी। और हम जिंदगी में इतना आगे आ जाते हैं, हमें समझ नहीं आती हमारे लिए क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ बुरी है। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है। और फिर अब सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर ऐसी चीज़ों की भरमार है, हम लोग इश्यूज़ की बात करते हैं लेकिन हम कभी भी सोल्यूशन की बात नहीं करते। चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस आते रहते हैं, एक्सप्लॉयटेशन के केसेस, बुलिंग के केसेस, रेप के केसेस आते रहते हैं, लेकिन हम उसको हम डिबेट करते हैं, ज़रूर करते हैं, प्रोटेस्ट भी करते हैं, लेकिन कभी हम सोल्यूशन की तरफ नहीं आते कि इसका सोल्यूशन क्या है। तो अगर हम इन चीज़ों को एड्रेस करने के लिए लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन के ऊपर भी बात करें तो दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द सोल्यूशंस, कि जिसके ज़रिए हम एक अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं और माशरे में एक पॉजिटिव चेंज आ सकता है। अच्छा, वैसे बात बिल्कुल ठीक है, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में ये ऐड भी करती हूँ जहाँ मुझे मौका मिलता है वहाँ भी, कि हम हमेशा डिस्कशन करते हैं और बहुत सारी करते हैं। वी आर डन विद द प्रोग्राम ऑलमोस्ट, कुछ 10 मिनट रह गए होंगे तो प्रोग्राम भी हो जाएगा। तो ये चीज़ें ज़िंदगी में चलती रहती हैं, लेकिन डिस्कशन करना हमारे इस प्लेटफॉर्म का, हमारे इस शो का मकसद नहीं है। मकसद ये कि सोल्यूशन आप तक पहुँचाया जाए। और स्क्रीन के उस तरफ जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, सोल्यूशन इज़ कि आपको ये सोचना पड़ेगा, ये कॉग्निटिव प्रोसेस जो है आपको थोड़ा तेज़ करना पड़ेगा। ज़माना चेंज हो चुका है, बीमारियों की नौयत चेंज हो चुकी है, लोग चेंज हो चुके हैं, चैलेंजेस मुख्तलिफ आ चुके हैं। किस तरह से आपने इन चैलेंजेस में नए ज़माने में आपने इसको फेस करना है, ना सिर्फ फेस करना है बल्कि आपने इन चीज़ों को ओवरकम भी करना है। ये आपको समझने की ज़रूरत है कि 30 साल पहले का तरीका इलाज 30 साल बाद डॉक्टर साहब इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। डॉक्टर्स को ये सिखाने की ज़रूरत है, उस ज़माने में बीमारियों की नौयत और थी, उस ज़माने में बीमार लोग और थे, उनका इम्यून सिस्टम और था, आज और है। किस तरह से इनको ये समझाया जाए, ये सिखाया जाए कि थोड़ा सीखने की ज़रूरत आपको भी है। यू आर डन विद अ डिग्री बट स्टिल आपको सीखने की ज़रूरत है। हाँ जी, हमारा ये फोकस, जैसे मैंने आपको पहले बताया, यही है कि जो हमारा फैमिली फिजिशियन है वो अपने क्लिनिक की हद तक महदूद न रहे, वहाँ से निकल के तो एक्सप्लोर करे कि और क्या क्या चीज़ें जो हैं, नई नई मोडालिटीज़ आ गई हैं, नई नई एडवांसमेंट्स हैं साइंस में हो चुकी है, और मेरा नॉलेज पुराना है तो मैं इसको कम अज़ कम। अब देखिए, हम जो एक CME अरेंज करते हैं, कंटिन्यूइंग मेडिकल एजुकेशन का भी कोई एक सेमिनार, कोई वर्कशॉप, कोई एक इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, उसमें अगर 10 डॉक्टर्स भी बैठे हैं तो उसमें जो लोग जिनका नॉलेज पुराना है या जो पहली दफ़ा CME में आया आफ्टर 10 ईयर्स, उसका नॉलेज उसने किसी के कहने पे ही आ गया है, लेकिन वो कुछ ना कुछ सीख के ज़रूर जाएगा। डेफिनेटली वो उससे लर्न करेगा कि वो क्या हो रहा है। तो हमारे जो शुरू में ऐसे ही होता था कि ये जो हमारा है कि बहुत कम अटेंडेंस होती है, तो अब तो हमारे हंड्रेड्स ऑफ डॉक्टर्स जो हैं वो अटेंड करते हैं हमारे वो CME प्रोग्राम्स भी और वर्कशॉप्स भी। तो उससे उनका नॉलेज तो अच्छा होना ही होना है, उससे उनके जो पेशेंट के ऊपर जो उनकी अप्रोच है, जो पेशेंट के साथ उनका जो एटीट्यूड है, हम कम्युनिकेशन स्किल्स भी सिखाते हैं। हम जो कहीं पे नहीं सिखाई जा रही हमें, इवन हमारे करिकुलम में नहीं थी, अब उनकी वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अब इस वक्त हमें, इस सेंचुरी में, कि हमें कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे हमारी इम्प्रूव होनी चाहिए। हमने पेशेंट के साथ, अब देखिए पेशेंट, मैं कहता हूँ ये प्रोफेशन ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आप लोग पैसे लगा के दवाएं लेने के लिए, कोई नलका लगवा रहा है, कोई देगे बांट रहा है, कोई कुछ कर रहा है। आप 10 मिनट के लिए पेशेंट को सुन लें, मुफ्त की दवाएं मिलेंगी, मुफ्त की दवाएं, पैसे भी मिलेंगे, दवाएं भी मिलेंगी। तो ये ऐसा प्रोफेशन है कि आप इसको जितना आप इसको ऑनेस्टी के साथ हम्बल होते जाएंगे। सो वी आर फोकसिंग ऑन एथिक्स, कम्युनिकेशन स्किल्स एंड एजुकेशन, जो आपकी वो तो है ही है उसके ऊपर। तो ये हम चाह रहे हैं कि हमारे इतने डॉक्टर्स हैं और हमारे ये बहुत बेहतरी आई है, जो लोग हमारे इस सिस्टम में अटेंड कर रहे हैं वो उनमें बहुत बेहतरी आई है। हमारे एक क्लिनिक पे बैठा हुआ डॉक्टर दूसरे डॉक्टर को जानता नहीं था, अब पूरे मोहल्ले, पूरे एरियाज एक दूसरे को जानते हैं कि अच्छा आप भी वहाँ से, आप भी वहाँ से। तो इससे एक वो उनके अंदर, देखिए आपका मकसद तो इससे पूरा हो रहा है, लेकिन आप ये देखिए कि आपको इस चीज़ के लिए जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना पड़ेगा कि आपका ज़रिया मौश तो है। अगर आप डॉक्टर हैं, टीचर हैं, या मैं एंकर हूँ, या व्हाट्सएवर, आप किसी भी शोबे से मुंसलिक है, आपका ज़रिया मौश वही है, लेकिन आपको उस ज़रिए मौज में जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना पड़ेगा। मैं कोई लेम बात यहाँ बैठ कर नहीं कर सकती, इस हॉट सीट की भी एक जिम्मेदारी है।
سو بینگ اے ڈاکٹر آپ کی بھی ایک ذمہ داری ہے کہ آپ نے کس طرح سے انصاف کرنا ہے اپنے پیشے کے ساتھ, اور یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ ایکس وائی زی آ کے جتنا مرضی باتیں کر لیں, آپ کو کوئی نہیں سمجھا سکتا. یو نیڈ ٹو بی ریسپانسبل فار یور پروفیشن, فار یور اون سیلف. مزید بھی بات کریں گے, اس پہ چھوٹی سی بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو ویلکم کہتی ہوں. اپنے دن میں آنے والی تمام پریشانیوں کو, مشکلات کو اور اچھی چیزوں کو بھی آپ کو ایک وارم ویلکم کرنا چاہیے. زندگی از ناٹ اے بیڈ آف روزز, اوبیسلی بچپن سے یہ ہمیں ایبروڈ پڑھتے آ رہے ہیں, لیکن ہم نے کبھی اس کی انٹینسٹی کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی. ہم کیوں چاہتے ہیں سب چیزیں بڑی آسانی سے مل جائیں, ہم پریشان نہ ہوں. یہ اپس اینڈ ڈاؤنس زندگی کا پارٹ ہوتی ہے, جو کہ آپ اپنے آپ کو چیلنج کر کے یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کتنا سٹینڈ کر سکتے ہیں, کتنا سٹیبل رہ سکتے ہیں اس طرح کے حالات میں. تو پریشانیاں, مشکلات جہاں سے بھی آ رہی ہیں, اٹس اوکے. یہ لکھی ہوئی تھی اور یہ آپ کی زندگی میں, آپ کی لائف ایکسپیرینس میں آنی ہی تھی. تو اس کو ڈائجسٹ کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ واویلا کریں اور پریشان ہو جائیں, اور اس ایک کام خراب کی وجہ سے 10 مزید کام آپ کے خراب ہوتے ہیں. تو زندگی کو اس طرح سے لینے کی کوشش کریں جس طرح سے آپ کو زندگی چیزیں دے رہی ہے. لیکن پروگرام کے اگر سبجیکٹ کی بات کی جائے تو 1 گھنٹے کے پروگرام میں کلیکٹیولی سے کور کرنا کمپیریٹیولی تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے, لیکن ہم کنسائز کر کے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں. سوشل میڈیا ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے ڈاکٹر صاحب, اور ہم ریلائبلٹی, کریڈیبلٹی کو چیک کیے بغیر, پہلی بات تو گوگل ہمارا بہت بڑا ڈاکٹر ہے اور ہم خود اپنے بہت بڑے ڈاکٹر ہیں, 2 چیزیں. لیکن تیسری چیز ہے کہ اب فار ایگزامپل اب دیکھ لیں, جب کرونا آیا, ہم نے ثنا مکی کی جو پوسٹ ہے وہ پوری پاکستان میں اس طرح سے وائرل کر دی کہ اس کے علاوہ تو علاج ہی کوئی نہیں ہے. اور میں نے بھی دفعہ رک کے سوچا, واقعی یہ کیسا ہے. ہم جیسے بندے جو ریسرچ کر سکتے ہیں, ہم جیسے بندے جو مطلب کوگنیٹو پروسیس تھوڑا اس طرح سے ہے کہ ہم ویریفائی کرتے ہیں, لیکن ہم سوشل میڈیا پہ کتنا ریلائی کرتے ہیں اور غلط چیزوں پہ ریلائی کرتے ہیں. ہاں جی بالکل ایسے ہی ہے. مطلب آپ کوئی بھی ڈیزیز ہے اس کو آپ اگر شروع میں ہی پراپر چینل کے اوپر جا کے اس کو انویسٹیگیٹ کروا لیتے ہیں تو آپ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے. ہم پراپر چینل تک تب پہنچتے ہیں جب پراپر چینل, اب جیسے بہت سارے لوگوں کو شکوہ ہے کہ جب ہم مریض کو ہاسپٹل لے کے گئے تو ہاسپٹل والوں نے, ڈاکٹرز نے اس کو مار دیا, حالانکہ وہ بیچارہ اس وقت پہنچتا ہی وہاں پہ ہے جب وہ مرنے والا ہوا ہوتا ہے. تو اب ایک ہارٹ اٹیک کا پیشنٹ ہے, اس کو گھر میں, اب کوئی بھی, ہمیں اتنی فرسٹ ایڈ کی اویئرنیس نہیں ہے ہمارے گھروں میں, ہمارے بچوں کو کسی چیز کو, کہ اگر کوئی گر جائے تو اس کو آپ نے اس کے منہ میں کچھ نہیں ڈالنا, بے ہوش ہو جائے تو ہم چمچ سے منہ کھول کھول کے پانی ڈال رہے ہوتے ہیں ان کے منہ میں. تو ایسے ہی ہوتا ہے نا جی. تو وہ ہم اس کو بجائے اس کی ہیلپ کرنے کے اس کو ہم اس کے لنگز میں پانی بھر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں تو فرسٹ ایڈ کی اویئرنیس نہیں ہے, اس کے اوپر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. جیسے مانو کہہ رہی ہے کہ ہمیں اسکول لیولز پہ ہی بچوں کو فرسٹ ایڈ کا, کوئی گر جائے, الیکٹرک شاک ہو جائے, کیا کرنا چاہیے ہمیں, کوئی کسی کو اگر آگ لگ جائے کو کیا کرنا چاہیے, اگر کوئی بے ہوش ہو کے گر جائے, ہارٹ اٹیک ہو جائے ہمارے کسی کو, کیا کرنا چاہیے, واٹ شوڈ وی ڈو. اگر ویسے کوئی ہائپوگلائسیمیا کی وجہ سے کسی کو کچھ ہو جائے تو ہمیں اسٹریٹ چھوٹا سے اس کی میئر سے وہ بہتر ہو سکتا ہے. ہمیں تو سمپٹمز کی پتہ ہی نہیں ہوتا, ہم تو کسی اور چیز کا سمپٹم کسی اور چیز سے ملا دیتے ہیں. تو گوگل آپ کو یہ چیزیں سولوشنز نہیں دے سکتا نا, سوشل میڈیا سولوشنز نہیں دے سکتا, آپ کے انویسٹیگیشنز نہیں کروا سکتا. ایک بندے کو پیٹ میں درد ہو رہی ہے, وہ گوگل سے دیکھ کے پیٹ کی دوائی کھائے گا. پیٹ میں درد آپ کے ہارٹ اٹیک کی وجہ سے بھی ہو رہی ہو سکتی ہے. تو ہاؤ کین یو ڈفرینشیٹ, وہ تو آپ کہیں اپروچ کریں گے تو وہاں تک پہنچیں گے. اینڈ فرسٹ 7 منٹس آپ کے جو ہے ہارٹ بند ہونے کے فرسٹ 7 منٹس وہ امپورٹنٹ ہیں. اگر اسی میں آپ نے وہ ضائع کر دیے تو اب تو ہماری ایمبولینسز دیکھ لیں, وہ آتی ہیں تو ان کے اندر وہ ڈی فب نہیں ہوتے کہ اگر اب وہ ٹائم پہ پہنچ ہی گئی ہیں تو ہارٹ کو وہ اس کو کر سکیں, ریسسیٹ کر سکیں. تو ہمارے بہت سارے سیگمنٹس پہ کام ہونے والا ہے. تو ہم گوگل پہ پڑھ کے سب کچھ نہیں کر سکتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ ہم وی شوڈ اپروچ, سب سے پہلے تو آئیڈینٹیفائی کریں کہ کوالیفائڈ ڈاکٹر, اس کے بعد سیکنڈ اس کو ہم پھر اپنی جو انیشیل سٹیجز پہ چیزوں کو جا کے انویسٹیگیٹ کروائیں, بجائے اس کے کہ, لیکن اب اویئرنیس آ رہی ہے آہستہ آہستہ. اب لوگ آتے ہیں ہمارے پاس تو آپ پڑھ کے آتے ہیں گوگل سے, لیکن گوگل سے پڑھ کے آنا ضروری ہے. وہ ٹھیک ہے, پڑھ لیں آپ اپنی ڈیزیز کے بارے میں, ڈسکس کریں اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ, اس کے سائیڈ افیکٹس جو بھی ہیں, لیکن عمل کرنے سے پہلے ایک دفعہ ڈاکٹر کو کنسلٹ ضرور کر لیں. مطلب ہر صورت میں مجھے لگتا ہے ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا ایک چیز ہم اور بہت کرتے ہیں, ون سولوشن فار آل, یہ ہمارا بہت بڑا المیہ ہے. مجھے اگر سر درد کی کسی گولی سے آرام آ گیا ہے تو اگلے بندے کی پیٹ کی درد کی وجہ سے اگر سر درد ہو رہا ہے تو میں اس کو وہی گولی نہیں ریکمینڈ کر سکتی. لیکن ہم یہ کرتے ہیں, ایک حال ہمارے پاس آ جائے, وہ ہم نے سب پہ امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے. آپ بھی یہ کر لو, مجھے آرام آیا تھا, آپ بھی یہ کر لو, مجھے آرام آیا تھا. واٹ از دس بیسکلی؟
इसमें ये हमारी वही फिर एजुकेशन वाली मानूर वाली बात कि हमें एजुकेट करना चाहिए, कि हमें इन चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए। हमें बात भी नहीं माननी चाहिए अगले बंदे की। अगला बंदा बात कैसे मान लेते हैं, इतने वसूख से अगला बंदा कह रहा है मुझे आराम आया था आपको भी आ जाएगा, तो आप कैसे यकीन कर सकते हैं अगले बंदे की बात पे? आपकी ही जिम्मेदारी है अल्टीमेटली। डॉक्टर साहब आपकी, महानूर आपकी, मेरी, यहाँ में जो भी लोग देख रहे हैं, जिम्मेदारी आपकी कि आप कोई बात कर रहे हैं तो उसे वेरीफाई कैसे करना है, उसकी क्रेडिबिलिटी आपने चेक कैसे करनी है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को यूज़ करें जैसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। मैं कभी भी इसके ऐसे नहीं है कि मैं कहूँ कि मैं अगेंस्ट हूँ। मैं सोशल मीडिया की बहुत बड़े हक में हूँ। मैं बहुत बड़ी, आप समझिए कि मैं इस तरह से हूँ, मैं सोशल मीडिया को दिन रात यूज़ करती हूँ, लेकिन क्रेडिबिलिटी हमेशा चेक करती हूँ। कभी इतना रिलाय नहीं करती कि मैं डॉक्टर से कंसल्ट ना करूं, और ये चीज़ आपको भी करनी चाहिए। लेकिन इस प्लेटफॉर्म को और बहुत सारे तरीक़ों से महानूर यूज़ किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल ऑनलाइन क्लासेस हुई हैं, अगर हम लाइफ स्किल बेस्ड एजुकेशन की बात करें तो आपने ऑनलाइन इस हवाले से कोई प्रोसीजर शुरू किया है, ख़ासतौर पर कोविड में कहाँ पे हम ऑनलाइन काम कर रहे हैं? कोविड में तो हमने जाहिर है कि पूरा पाकिस्तान ही जिस तरह से इसने कोप अप किया है, इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज़ हमने यूज़ की, डिजिटल हमने कर दी अपनी एजुकेशन भी। टेलीस्कूल पे हमारी LSB रिलेटेड मूवीज़ भी दिखाई गई, बिल्कुल ऐसे ही। और सेल्फ अवेयरनेस, फाइनेंशियल लिटरेसी, ये सारी चीज़ें बच्चों को जहाँ जहाँ हमने करिकुलम के बारे में, चीज़ों के बारे में बताया, हमने बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ बनाई, हमने ऐसे हब्स बनाए, कोर्टयार्ड्स बनाए, लर्निंग कोर्टयार्ड्स के नाम से, कि जहाँ पर बच्चों को बहुत सारी एक्टिविटीज़ में इंगेज किया जाए कि उनके अंदर लाइफ स्किल्स भी डेवलप हो सकें। आप जैसे अभी आप बात कर रही थी, डॉक्टर साहब भी बात कर रहे थे कि क्रिटिकल थिंकिंग ज़रूरी है इस चीज़ को पहचानने के लिए कि क्या चीज़ ठीक है, क्या चीज़ गलत है। आपको हेल्थ एंड हाइजीन के बारे में पता चलना चाहिए कि आप डॉक्टर के पास भी जा रहे हैं तो डॉक्टर ने भी पहली बात आपको यही करनी है कि आप अपनी हेल्थ एंड हाइजीन का पहले ख्याल रखें। आपकी जो फिजिकल, आपकी मेंटल और सोशल डेवलपमेंट जो हो रही हैं, आप उसके साथ कैसे अडेप्ट कर रहे हैं अपने आप को। अच्छा, बेसिक्स तो आप खुद करें ना, मतलब बेसिक्स का तो आपको पता होना चाहिए ना कि आपने अपनी हेल्थ का, हाइजीन का किस तरह से ख्याल रखना है। यही बेसिक्स तो हमारी लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन की बेसिक्स में शामिल हैं सब की सब। और मीडिया की आप बात कर रही हैं तो मीडिया का फंक्शन सिर्फ ये नहीं है कि हम सनसनी फैलाएं, मीडिया का फंक्शन ये भी है कि हम एजुकेट करें सोसाइटी को, हम इन्फॉर्मेशन दें, हम अवेयरनेस क्रिएट करें। तो जितने भी मीडिया के स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं, हम लोग वही वाली बात है कि इश्यूज़ के ऊपर बात करते हैं। मीडिया का इन्फ्लुएंसर के तौर पर जितना बड़ा रोल है, इतना किसी और इसको फोर्थ पिलर ऑफ स्टेट इसीलिए नहीं कहा जाता, इसीलिए कहा जाता है कि ये इसका एक बहुत बड़ा रोल है। और आजकल की सोसाइटी में तो हमारा एक गो टू एक हमारी चीज़ होती है, हमारा सारा ट्रेडिशनल मीडिया भी हमारे फ़ोन पर आ गया हुआ है, हमारी एजुकेशन हमारे फ़ोन पर आ गई हुई है। तो फ़ोन हमारे पास, जो मोबाइल फ़ोन की एक जो टेक्नोलॉजी है वो ऐसी है कि वो एक तबाही भी मचा सकती है और वो एक बहुत अच्छा चेंज भी ला सकती है। मैं कहती हूँ मिनी टीवी है, मिनी टीवी फ़ोन जो है वो मिनी टीवी है। ये प्रोग्राम शायद चंद लोग बैठ के देख रहे हो, उसके बाद ये एक क्लिप आपके जानने वाले, डॉक्टर साहब आपके जानने वाले, मेरे फॉलोअर्स बाकायदा उसको देखते हैं। ये हम पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हम इस मीडियम को किस तरह से यूज़ करें। तो बेहतर नहीं है कि बच्चे किसी गलत चीज़ की तरफ जाएं तो हम उनको पहले से बता दें कि बेटा ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ गलत है। जो चीज़ें वो अपने पेयर ग्रुप से सीखेंगे, बैड कंपनी से सीखेंगे या सोशल मीडिया वगैरह से सीखेंगे, उन्हीं चीज़ों के बारे में हमें इनको खुद बता देना चाहिए और बेहतर तरीके से बता देना चाहिए ताकि उनको पता चल जाए कि ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ गलत है। लेकिन ये बताने की ही ज़रूरत है बच्चों को। मतलब मुझे लगता है कि अगर ज़ाहिर बात है हम सब ने बचपन गुजारा है, हमारे बच्चे भी बचपन में हैं, ये वो एक ऐसा पॉइंट है, ग्राउंड रियलिटी है कि हमें ग्राउंड बच्चों के लिए बनाना पड़ता है कि आपने किस एज से, किस एज फैक्टर से उनको आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली सिखाना शुरू करना है। हमने यकीन करिए छोड़ दिया उनको सोशल मीडिया पे, पहली बात। दूसरी बात, टीचर्स पे छोड़ दिया। स्कूल भेज के तो हम ऐसे बड़े जिम्मा हो जाते हैं कि हर चीज़ वालिदैन ने नहीं बल्कि टीचर्स ने ही सिखानी है, बच्चों ने खुद ही सीखनी है। भाई आपकी भी कोई जिम्मेदारी है। डॉक्टर साहब कैसे कंक्लूड करेंगे? अगर बात की जाए फैमिली फिजिशियन एसोसिएशन की, आप डॉक्टर्स को तो गाइड कर रहे हैं लेकिन फैमिलीज़ की अवेयरनेस के लिए भी कुछ प्रोग्राम्स आप लोग रन कर रहे हैं। कितनी अच्छी ज़रूरत है लोगों को अवेयर करने की, और लोगों के लिए क्या पैगाम है आपका इस हवाले से? हम एक हमारा प्रोग्राम चल रहा है, अभी भी चल रहा है, वो दिसंबर तक चल रहेगा। हमने वी आर पार्टनर ऑफ यूनाइटेड नेशंस, उसके जो हमारा लोकल हमारे कोलैबोरेटर्स हैं यहाँ पे, यूनिसेफ के साथ मिलकर हम एक प्रोग्राम कर रहे हैं कि 500 डॉक्टर्स को हमने ट्रेन करना है। ये कसूर, लाहौर, गुजरात, झेलम और पिंडी में जो हम कर रहे हैं। तो इसके अलावा हमारी एक हेल्पलाइन है 0304110433। तो इस हेल्पलाइन पे कोई भी पाकिस्तानी शहरी जो है वो हमसे, वो कोरोना से रिलेटेड स्पेशली और मदर एंड चाइल्ड हेल्थ से रिलेटेड कोई भी हो इश्यूज हो उनको, तो वो हमसे मुफ्त मशवरे ले सकते हैं कि हमारी ये प्रॉब्लम आ रही है तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं। लेकिन अवेयरनेस होना फिर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू, बहुत प्रोडक्टिव डिस्कशन रही। आज के प्रोग्राम से अपनी मेज़बान सोहा अफजल को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।